हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? मैं हूं मुबीन खोसा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुबीन खोसा ऑफिशियल के नाम से। सबसे पहले थैंक यू करता हूं कि आप फिर से टाइम निकाल के मेरे यूट्यूब चैनल पे वापस और मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं। फ्रेंड्स, अभी मेरे पास एक न्यूज़ आई। पहले मेरे पास एक व्हाट्सएप के अंदर ना एक स्टेटस आया, मतलब वो किसी ने सेंड की, टेक्स्ट आया कि ऊपर पिक्चर थी कि सिद्धू मूसेवाले को किसी ने गोलियाँ मार के कत्ल कर दिया। सिद्धू मूसेवाला मेरा एक फेवरेट सिंगर था, मतलब फेवरेट सिंगर। मैं ऑल टाइम उसके सारे गाने नहीं सुनता था, उसका एक गाना मुझे बड़ा पसंद था। वो कहते हैं वो कालियां ने रातां ते रातां विच हनेरा, हनेरे विच गड्डी ते गड्डी विच यार तेरा, वो डेथ वाला रूट है, वो वजदे सैल्यूट है। ये सॉन्ग मैं जब अक्सर भी जब गाड़ी में रहता था और रात के टाइम, तो मैं ये सॉन्ग लाजमी प्ले करता था, मुझे बड़ा ज़बरदस्त लगता था और मतलब यंगस्टर में बड़ा ये पॉपुलर था। इसी तरह से सिद्धू मूसेवाले की अगर पर्सनैलिटी को देखा जाए तो उन्होंने बहुत ही कम एज के अंदर ना अपनी जो यंगस्टर में वो आया और अपने उसके अंदर म्यूज़िक इंडस्ट्री के अंदर उन्होंने बड़ा एक नाम बना लिया अपना, बड़ी कम एज के अंदर बड़ी जल्दी ऊपर आए। और वो यंगस्टर के अंदर और ख़ासकर पंजाबियों में बड़े फेमस थे, बड़े ज़बरदस्त किस्म के उनके गाने भी हैं, सारा कुछ अच्छा। और ये पॉलिटिकल पर्सनालिटी भी थे, ये सियासी बंदे भी थे, ये कांग्रेस के जो है ना वो थे, इन्होंने इलेक्शन लड़ा, हार गए थे। लेकिन इनकी एक दो चीज़ें थी, ये जो है ना अपने व्यूज़ का जब इजहार करते थे तो ये डरते घबराते नहीं थे, अपने व्यूज़ का इजहार खुले आम करते थे। मतलब ये डर के अंडर प्रेशर कोई नहीं करता है। जो इनके ओपिनियंस थे, जो इनके व्यूज़ थे, वो निडर होकर उनको रिकॉर्ड करवाते थे। और कल या परसों से ये इंडियन जो गवर्नमेंट है, उन्होंने कोई 400 लोगों की सिक्योरिटी वापस ली है, उनमें से एक ये भी थे। अब देखिए, उन्होंने कल उनकी सिक्योरिटी वापस ली, 400 लोग उनकी जो सिक्योरिटी वापस ली, उनमें से इनका नाम था, और अगले दिन इनको कत्ल कर दिया गया गोलियां मार के। अब देखें, जो मेन जो बड़ी वजह बताई जा रही है इनके कत्ल की, मतलब वो ये बताई जा रही है मीडिया के ऊपर अभी तक कि इनको इनके सियासी नज़रियात की वजह से कत्ल किया गया। इनके सियासी बयानात, इनके जो व्यूज़ थे, जो इनके नज़रियात थे, उनकी बेस पे इनको कत्ल किया गया। तो ये कितनी जो है ना शर्मनाक बात है हमारे लिए कि देखें, हम आज हम जिस माशरे में जी रहे, इसमें क़ुव्वत बर्दाश्त की कमी हो रही है। लोग दूसरे लोगों की बात सुनने, उनके ज़ाविया नज़र को तस्लीम करने और उनके इख्तिलाफ़ राय को बर्दाश्त करने के काबिल नहीं रहे। मतलब अगर पॉलिटिकल नज़रियात की बेस पे एक बंदे को कत्ल तो नहीं किया जा सकता ना यार। मतलब देखें, कितनी एक जुल्म की बात है कि आप किसी के ज़ाविया नज़र को तस्लीम नहीं कर सकते, किसी की बात को सुन नहीं सकते, किसी की इख्तिलाफ़ राय को बर्दाश्त नहीं कर सकते। क़ुव्वत बर्दाश्त की ये कमी पूरी दुनिया के अंदर जो है ना बढ़ती जा रही है। माहिरीन का ख्याल है कि आने वाले टाइम में ये और ज़्यादा बढ़ जाएगी, और ये अगर इस तरह बढ़ती है तो पूरी दुनिया में मतलब ये देखें अब क्या हाल बनेगा दुनिया का। सिद्धू मूसेवाला की तरह कितने लोग अपनी जान से हाथ धो बैठेंगे, कितने लोग बेचारे मासूम कत्ल हो जाएंगे। अब देखें, इमरान खान के बारे में यही प्रेडिक्शन दी जा रही है। कब से मैं देख रहा होता हूँ, न्यूज़ के ऊपर आ रहा था कि इमरान खान को कत्ल करवा दिया जाएगा, इमरान खान को कत्ल करवा दिया जाएगा। यार, एक बंदा अगर उसके नज़रियात आपसे मुख्तलिफ हैं, अगर वो आपसे डिफरेंट थिंकर है, वो आपसे अलग सोचता है, उसकी सोच, उसका ज़ाविया नज़र आपसे अलग है, तो उसके ये तो नहीं बनता कि आप उसको कत्ल करवा दें। मतलब जैसे वो कहते हैं, अभी मेरे एक दोस्त ने मुझे कहा, मतलब और मेरा कज़न भी मेरे साथ बैठा, उसने कहा कि देखो, मतलब इमरान खान को भी देखना ऐसे कत्ल करवा देंगे जैसे सिद्धू मूसेवाला को मार गया। मतलब देखें लोग किस हद तक यार सोच रहे हैं कि बंदे को कत्ल करवा दोगे यार, सिर्फ क्या है कि उसका आप उसके साथ नज़रियात नहीं मैच होते। मुझे बड़ा दुख हुआ है, मतलब अगर पॉलिटिकल उस पर नज़रियात की बेस पे उनको कत्ल किया गया ना, तो बहुत दुख की बात है। अगर कोई पर्सनल दुश्मनी है कोई, वैसे भी कत्ल तो बनता ही नहीं ना किसी भी चीज़ में, क्योंकि ये इख्तियार अल्लाह ने किसी को नहीं दिया कि ये किसी को ज़िंदा रखने या उसकी रूह कब्ज़ करने का। मतलब ये तो इंसान का इख्तियार तो नहीं है ना यार कि आप किसी को कत्ल कर दो, उसकी सांसें छीन लो उससे। मतलब कितनी बड़ी बात है, मतलब लोग बर्दाश्त नहीं कर सकते किसी की बात को। इससे अभी मुझे दो चार एक वाक़यात याद आ रहे हैं कि क़ुव्वत बर्दाश्त के, मैं आपके सामने वो भी रखता हूँ। तो कितने जो दुनिया के बड़े लीडर थे, उनके अंदर इतनी क़ुव्वत बर्दाश्त होती है। तो मतलब अगर आप बड़े हैं तो मतलब आप बड़े नहीं हैं अगर आप किसी की बात को बर्दाश्त नहीं कर सकते, आप उसको कत्ल कर देते हैं, आप इसमें बड़े नहीं हैं। आप ये ना सोचेंगे मैं बहुत बड़ा हूँ, आप बिल्कुल ज़ीरो हैं, आप ज़ीरो हैं, घटिया हैं उसके मुकाबले में। जो बड़े लोग होते हैं ना, उनके अंदर बहुत बड़ी बर्दाश्त होती है। मैं आपको बता रहा हूँ, ये बात देख लें। वो कहते जो दुनिया में कुछ बर्दाश्त के बड़े मशहूर मारूफ वाक़े हैं, पाकिस्तान से लेते हैं तो पाकिस्तान के जो पहले सदर बने अयूब खान, मिलिट्री डिक्टेटर थे, वो उनकी एक आदत थी, वो रोज़ सिगरेट के 2 पैकेट जो ना पी के, मतलब अपने पीते थे डेली। अब जब वो सुबह उठते तो उनका जो बटलर था वो उनको ट्रे के अंदर सिगरेट के 2 पैकेट पेश कर देता, वो सिगरेट सुलगा के अपनी सुबह का आगाज़ कर लेते। एक दिन वो मशरक़ी पाकिस्तान के दौरे के ऊपर थे, तो उनके बंगाली जो बटलर था वो उनको सिगरेट देना भूल गया। तो सदर अयूब खान ने उसको बटलर को गालियाँ देना शुरू कर दी। तो जब सदर अयूब खान खामोश हुए तो बटलर ने अर्ज़ की, उसने कहा मैं ये देख रहा हूँ कि जिस कौम के कमांडर के अंदर, जिस फ़ौज के कमांडर के अंदर इतनी सलाहियत ना हो कि वो इतनी क़ुव्वत बर्दाश्त ना हो
کہ وہ سگریٹ نہ ملنے پہ گالیاں دینا شروع کر دے، تو اس فوج اور اس قوم کا مجھے مستقبل جو ہے نا وہ بڑا تاریک نظر آ رہا ہے۔ یہ بات سیدھا صدر ایوب خان کے دل پہ لگی، اس کے بعد انہوں نے سگریٹ کو ہاتھ تک نہیں لگایا، اتنی برداشت تھی ان کے اندر، اور انہوں نے پوری زندگی برداشت کی لیکن سگریٹ نہیں پی۔ کیا آپ کے اندر اتنی برداشت ہے؟ آج آپ ایک کسی نشائی کو سگریٹ تو چھڑوا کے دکھائیں مجھے۔ دنیا کے بڑے جو لیڈر ہوتے ہیں ان میں اتنی قوت برداشت ہوتی ہے۔ چین کا جو تھے بانی تھے، جیسے ہمارے بانی قائد اعظم محمد علی جناح تھے، چین کے بانی تھے ماؤ زے تونگ، ان کے اندر اتنی قوت برداشت تھی کہ وہ سردیوں میں دریائے شنگھائی میں نہایا کرتے تھے رات کو، ویسے سر ٹھنڈی، پھر ٹھنڈے پانی میں، اور اتنی وہ نہاتے، مطلب کتنا ان کے اندر برداشت رہتی ہوگی، کتنی برداشت کر سکتے تھے۔ اور وہ جو ہے نا چینی زبان کے مطلب بولتے تھے، تو انگلش کے بھی بڑے ماہر تھے، ان کو بڑا اس کے اوپر عبور حاصل تھا، انگلش ان کو بڑی آتی تھی اچھی خاصی۔ تو جب جو ہے نا ان کو کوئی بھی لطیفہ وغیرہ یا کچھ بھی مطلب آنے کے باوجود انہوں نے بولی نہیں کبھی ساری زندگی، انگلش آتی ضرور تھی ان کو۔ اور پھر ایک اور ان کا واقعہ کہ ان کو جب کوئی لطیفہ سنایا جاتا تھا انگلش کے اندر، وہ سن لیتے تھے، وہ سمجھ لیتے تھے، لیکن وہ ہنستے نہیں تھے، برداشت کرتے تھے، اور جب وہی اس کو ٹرانسلیٹ کر کے ٹرانسلیٹر ان کی اپنی زبان میں سناتا تو وہ دل کھول کے ہنستے تھے۔ ایک اور واقعہ، ہندوستان جب پاکستان اور اکٹھا تھا تو رستم زماں گاواں پہلوان کا آپ نے بڑا نام سنا ہوگا، مطلب پہلوان میں ان کا بڑا ایک نام ہے، آج تک کسی ماں نے ایسا پہلوان پیدا کیا اور نہ کسی دھرتی نے پہ ایسا پہلوان آیا ہے، نہ شاید آئے گا۔ تو اس کو ایک دفعہ ایک دکاندار نے معمولی سی تو تکرار بحث کے اوپر نا ایک وزن کرنے والا باٹل مار دیا اس کے سر پہ، اور گامے کے سر سے رستم زماں گاواں پہلوان سر سے خون بہہ رہا ہے، فوارے کی طرح پھٹ رہا ہے، بہہ رہا ہے۔ تو اب وہ اس نے سر پہ اپنا مفلر رکھا اور گھر کی جانب چل دیا۔ تو لوگوں نے اس کو کہا کہ دیکھیں آپ اتنے بڑے پہلوان ہیں، آپ ایک تھپڑ بھی مار دیتے تو اس دکاندار کی جان نکل جاتی۔ تو گاؤں پہلوان نے کیا خوبصورت الفاظ کہے اس موقع پہ، انہوں نے کہا کہ مجھے میری طاقت نے پہلوان نہیں بنایا، رستم زماں نہیں بنایا، میری برداشت نے مجھے گاما پہلوان بنایا، رستم زماں بنایا ہے، اور جب تک میری برداشت میرے ساتھ رہے گی میں رستم زماں رہوں گا۔ ایک اور واقعہ، ہندوستان کے پہلے بادشاہ ظہیر الدین بابر بھی سنایا کرتے تھے قوت برداشت کا۔ وہ کہتے تھے کہ میں نے زندگی میں 2.5 کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ ایک آدھی کامیابی، وہ کہتے تھے کہ میں نے آدھی دنیا نے فتح کی تھی، اس کو فقط آدھی کامیابی کہتے تھے، اور ان کے 2 برداشت کے بڑے واقعات تھے، ان کو 2 بڑی کامیابیاں کہتے تھے زندگی میں۔ مطلب وہ کہتے تھے میں 2.5 کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ پہلی کامیابی وہ کہتے تھے کہ میں جنگل میں ایک دفعہ وہ اکیلا تھا تو اس کو ایک اسدھے نے جکڑ لیا، اور اس کے ساتھ 8 سے 10 گھنٹے وہ لڑتے رہے اپنی جان بچانے کے لیے اس اسدھے کے ساتھ۔ وہ بہت بڑے 20 فٹ کا اسدھا تھا لگ بھگ، اس کے ساتھ وہ لڑتے رہے، انہوں نے جان بچائی، وہ برداشت کیا اتنا سارا کچھ، تو اس کو وہ ایک بڑی کامیابی کہتے تھے۔ پھر ان کو ایک دفعہ خارش کی بیماری ہو گئی تھی، پورے جسم پہ ان کے خارش ہوتا تھا۔ اب وہ خارش کی جو بیماری تھی اس قدر تھی کہ وہ کپڑے نہیں پہن سکتے تھے، لیکن اس دوران میں ان کا دشمن شبانی خان ان کو ملنے کے لیے آیا، انہوں نے پورا پراپر شاہی لباس پہنا، اس کے ساتھ بیٹھے رہے، کھانا کھایا، آدھا دن گپ شپ کی، اور اس کے بعد جب وہ رخصت ہو گیا تو انہوں نے دوبارہ مطلب وہ ان کو اس دوران بہت خارش ہوئی، لیکن انہوں نے کھجائی بھی نہیں کی، دشمن پہ اپنا عیب نہیں جانے دیا، ان کے سامنے اپنی کمزوری نہیں جانے دی، اتنی قوت برداشت تھی ان لوگوں کے اندر۔ یار اتنے بڑے لیڈر اور اتنی بڑی قوت برداشت، اور آج ہم دیکھیں کسی کی بات، کسی کی پولیٹیکل وہ نظریات ہم سے الگ ہیں، ہم اس کو برداشت نہیں کر سکتے، آج ہم اس کو قتل کر دیتے ہیں، یا آج ہم کہتے ہیں عمران خان کو قتل کر دیا جائے گا، صرف کیا ہے کہ اس کے پولیٹیکل نظریات ہم سے نہیں ملتے، اس کا زاویہ نظر ہم سے مختلف ہے، اس کے صرف اختلاف رائے کی وجہ سے ہم اس کو یار مار دیں گے بندے کو۔ بہت سیڈ نیوز ہے یار، بہت بڑی سیڈ نیوز ہے۔ تو سوچیں، کچھ ہوش کے ناخن لیں اور دیکھیں ہم کہاں کس طرف جا رہے ہیں۔ اگر اسی طرح ہمارے اندر عدم برداشت ہوتی رہی، ہمارے اندر قوت برداشت کی کمی ہوتی رہی، تو پتہ نہیں دنیا کا اینڈ کہاں پہ ہوگا۔ تھینک یو، بہت بہت شکریہ، اور بہت سیڈ ہوں میں یہ ویڈیو بناتے ہوئے، بہت بہت شکریہ۔